पंजाब और सिंध के मैदानी इलाके शदीद धुंध के जेर असर, हद निगाह इंतहाई कम, रास्ते गुम हो गए, गाड़ियां चलाना दुश्वार। मोटरवे M2 पर लाहौर से कोट सरवर तक ट्रैफिक का दाखिला ममनू। मोटरवे M3 पर लाहौर से मुल्तान और M4 पर शेर शाह से पिंडी भटियां तक बंद। M5 और M11 पर भी ट्रैफिक आरजी तौर पर मुअत्तल। लाहौर में धुंध के बायस ऑरेंज लाइन ट्रेन भी ताखीर का शिकार। साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो की बरसी, साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी का खराज अक़ीदत, कहा कि गुर्बत, बेरोज़गारी और मुआशी बदहाली का खात्मा बेनज़ीर भुट्टो का मिशन था। बीबी शहीद के मिशन की तकमील पीपल्स पार्टी की पहली तरजीह है। पीपल्स पार्टी आज लाड़काना में जलसा करेगी। गढ़ी खुशाबख्श में जलसे के इंतज़ामात, जगह जगह इस्तकबालिया कैंप कायम। साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी के खुसूसी तैयारे के जरिए नवाब शाह से लाड़काना आमद। आसिफ अली ज़रदारी आज बेनज़ीर भुट्टो की बरसी की तकरीब में शिरकत करेंगे। बेनज़ीर भुट्टो के यौम शहादत पर आज सिंध में आम तातील। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस, बानी PTI और फवाद चौधरी पर फर्द जुर्म आज लगेगी। इलेक्शन कमीशन ने काज लिस्ट जारी कर दी। साबिक चेयरमैन PTI और फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत आज होगी। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत अडियाला जेल में की जाएगी। तोशाखाना केस का फैसला कलअदम करार देने के लिए सुप्रीम कोर्ट में अपील। बानी PTI ने रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात ख़त्म करके दोबारा अपील दायर की। तहरीक इंसाफ की सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर। लेवल प्लेइंग फील्ड के 22 दिसंबर के हुक्मनामे पर अमल न होने की शिकायत, अदालती अहकामात पर अमल दरामद यकीनी बनाने की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया, अदालती अहकामात के बावजूद उम्मीदवारों को कागजात जमा कराने से रोका, हिरासा और गिरफ्तार किया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा डिफाल्टर निकले। सेनेट में वजारत हाउसिंग की पेश दस्तावेज में इंकशाफ। सिकंदर सुल्तान वजारत हाउसिंग के नवंबर 2011 से 46,000 रुपए के डिफॉल्टर हैं। सिकंदर सुल्तान राजा ने बतौर फेडरल सेक्रेटरी फैमिली सूट कॉम्प्लेक्स की मद में किराया जमा नहीं कराया। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल कर दिया। बल्ले का निशान बहाल। PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात का सर्टिफिकेट वेबसाइट पर शाया करने का हुक्म। इंट्रा पार्टी इंतखाबात और इंतखाबी निशान वापसी के खिलाफ दरखास्त पर फैसला जारी। अदालत ने करार दिया कि 8 फरवरी को आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। 13 जनवरी को इंतखाबी निशान अलॉट होंगे। एक सियासी जुमात को इंतखाबी निशान से महरूम किया गया। शहरियों को अपनी पसंद की पार्टी को वोट देने से महरूम किया। अदालत ने इलेक्शन कमीशन समेत तमाम फरीकैन को नोटिस भी जारी कर दिया। आइंदा समाअत 9 जनवरी को होगी। इलेक्शन कमीशन के फैसले की मौतली का हुक्म 9 जनवरी तक नाफिजुल अमल रहेगा। PTI के रहनुमाओं का पेशावर हाई कोर्ट के फैसले का खैर मकदम। बैरिस्टर अली जफर कहते हैं, इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का फैसला गैर कानूनी था। बल्ले का निशान भी गलत वापस लिया था, जो बहाल हो गया है। बैरिस्टर अली गोहर बोले, अदलिया पर हमेशा से एतमाद रहा है। पेशावर हाई कोर्ट ने PTI के खिलाफ साजिशों के ताबूत में आखिरी कील ठोक दी। शेर अफजल मरवत बोले, उम्मीद है इलेक्शन कमीशन अदालती फैसले पर PTI को सर्टिफिकेट जारी करेगा। बाबर अवान कहते हैं, PTI का इंतखाबी निशान बल्ला था और बल्ला ही रहेगा। शाह महमूद कुरैशी को रोककार जारी होने के बावजूद रिहाई न मिली। रहनुमा तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी की 15 दिन के लिए नजरबंदी का हुक्म जारी। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी ने शाह महमूद कुरैशी की 15 रोज़ा नजरबंदी के अहकामात जारी किए। ऑर्डर के मुताबिक शाह महमूद 9 मई के मुकदमात में नामजद हैं, जिनमें तफ्तीश दरकार है। वो अडियाला जेल में ही नजरबंद रहेंगे। आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की तैयारियों में खामियां सामने आने लगी। इलेक्शन कमीशन की तरफ से हटाए गए EMS ने काम करना छोड़ दिया।
بلوچستان اسمبلی کے ایک حلقے کے RO کا مراسلہ منظر عام پر آ گیا۔ ریٹرننگ آفیسرز نے شکایات کے انبار لگا دیے، کہا کہ الیکشن مینجمنٹ سسٹم 19 دسمبر سے ابھی تک صحیح طرح کام نہیں کر رہا، مسائل کے سبب ٹاسک مکمل نہیں کر پا رہے، مسئلے کا جلد حل تلاش کیا جائے۔ دوسری جانب پورے ملک میں الیکشن کمیشن کی مانیٹرنگ ٹیمز متحرک، ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کرتے ہوئے نصب تشہیری مواد ہٹایا جانے لگا۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کے عام انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی منظور۔ NA 130 کے ریٹرننگ آفیسر نے نواز شریف کے کاغذات کی جانچ پڑتال کے بعد درست قرار دے دیے۔ PB 32 سے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کے کاغذات نامزدگی درست قرار۔ مریم نواز کے PP 165 لاہور کے کاغذات کی جانچ پڑتال مکمل۔ مریم اورنگزیب کے مخصوص نشست پر کاغذات نامزدگی کلیئر۔ رانا ثناء اللہ، لیاقت بلوچ، شیخ راشد، امین الحق، مہتاب عباسی، لشکری رئیسانی اور محمود اچکزئی کے کاغذات نامزدگی بھی منظور۔ انتخابات سے قبل جوڑ توڑ سیاسی جماعتوں میں رہنماؤں کی شمولیت کا سلسلہ جاری۔ کراچی سے PTI کے سابق رکن قومی اسمبلی جمیل احمد مسلم لیگ نون میں شامل۔ رہنما پیپلز پارٹی فیصل صالح حیات کی بھی نون لیگ میں شمولیت متوقع۔ نواز شریف اور شہباز شریف آج جھنگ جائیں گے۔ لیگی قیادت سے ملاقات میں فیصل صالح شمولیت کا اعلان کریں گے۔ سابق نگران وزیر عدنان جلیل کی آصف علی زرداری سے ملاقات، پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے۔ غیر قانونی افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ روز 1075 افغان شہری اپنے وطن واپس جا چکے ہیں۔ واپس جانے والوں میں 341 مرد، 221 خواتین اور 513 بچے شامل ہیں۔ اب تک 4,49,745 افغان شہری اپنے ملک واپس جا چکے ہیں۔ غیر قانونی افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ روز 1075 افغان شہری اپنے وطن واپس چلے گئے۔ واپس جانے والوں میں 341 مرد، 221 خواتین اور 513 بچے شامل ہیں۔ اب تک 4,49,745 افغان شہری اپنے ملک واپس جا چکے ہیں۔ غیر قانونی افغان باشندوں کی اپنے وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ روز 1075 افغان شہری اپنے وطن واپس چلے گئے ہیں۔ ان واپس جانے والوں میں 341 مرد بھی شامل ہیں۔ دھند میں راستے گم ہو گئے۔ پنجاب اور سندھ کے میدانی علاقے شدید دھند کی لپیٹ میں۔ موٹر وے M2 پر لاہور سے کوٹ سرور تک ٹریفک کا داخلہ ممنوع ہے۔ موٹر وے M3 پر لاہور سے ملتان تک نو انٹری کا بورڈ لگا دیا گیا۔ M4 پر بھی شیر شاہ سے پنڈی بھٹیا تک دھند ہی دھند ہے۔ M5 اور 11 بھی دھند کے باعث مکمل طور پر بند کر دی گئی ہے۔ شہریوں کو دھند کے باعث آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں شاہد چودھری سے۔ جی شاہد، بتائیے گا کیا صورتحال ہے اس وقت دھند کی؟ جی بالکل، صوبائی دارالحکومت لاہور میں اس وقت دھند کا راج ہے اور دھند جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ خاص کر رات کے وقت جو ہے شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑا ہے۔ لاہور موٹر وے کی بات کریں تو موٹر وے سے شیخو پورہ، سیالکوٹ، کوٹ ادو سمیت دیگر جو سیکشن ہے موٹر وے کے مختلف جگہ سے وہ بند کر دیے جاتے ہیں۔ مکمل طور پر رات کے وقت جو ہے وہ موٹر وے وہ بند رہی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو GT روڈ اور دیگر ملتان روڈ کا استعمال کرنا پڑا۔ وہاں پر بھی دھند کی وجہ سے جو ٹریفک کی روانی ہے وہ بری طرح متاثر رہی ہے۔ اس حوالے سے جو قوانین کے حوالے سے ٹریفک پولیس اور دیگر کا یہ کہنا ہے کہ صبح کے وقت جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ شہری جو ہیں وہ سفر کو ترجیح دیں۔ رات کے وقت دھند زیادہ ہونے کی وجہ سے حادثات کا خدشہ جو ہے وہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ تو اس وقت لاہور کے اندر رات کے وقت جو ہے وہ حد نگاہ ہے وہ 5 سے 10 میٹر تک رہ جاتی ہے، لیکن اس وقت صبح کے وقت جو ہے وہ 50 میٹر تک حد نگاہ جو ہے وہ موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو شہری ہیں ان کو شدید سردی کی وجہ سے بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس وقت کم سے کم درجہ حرارت لاہور کے اندر 5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت جو ہے وہ آج 20 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ ابھی بارش کا کوئی امکان موجود نہیں ہے، جس کی وجہ سے دھند کا جو یہ سلسلہ ہے یہ ابھی جاری رہے گا۔ تو روزانہ کی بنیاد پر دھند ہے اس کی شدت میں اضافہ ہی دیکھنے میں آ رہا ہے، جس کی وجہ سے جو مین
मेन रोड्स हैं, खासकर मोटरवे हैं, उसके मुख्तलिफ सेक्शंस को जो है वो बंद कर दिया जाता है। तो इस वक्त लाहौर में शदीद सर्दी की लहर जो है वो भी मौजूद है और इसके साथ साथ आमदोरफ्त के हवाले से जो ट्रैफिक के मसाइल हैं वो भी बढ़ रहे हैं। तो इस वक्त लाहौर का जो दर्जा हरारत है वो 20 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। जी ठीक है, शाहिद चौधरी हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया।